बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तालिबात, उर्दू लिटरेचर पार्ट सेकंड ईयर। आज हम गज़ल गो शायर वली दक्नी, जिन्हें के गज़ल का बाबा आदम कहा जाता है, उनके हवाले से जो है गज़ल का जायज़ा लेंगे। गज़ल गोई का वली दक्नी जो हैं वो 1668 में औरंगाबाद में पैदा हुए। उनका नाम मोहम्मद वली या शाह वलीउल्लाह जो है वो माना जाता है। वली उनका तखल्लुस है और वली दक्नी के नाम से आप ज़्यादा मशहूर हैं। वली दक्नी को रेख्ता का मौजद, उर्दू का चौसर और गज़ल का बाबा आदम भी कहा जाता है। वली सूफ़ी मंश इंसान और खानकाह नशीन थे। तसव्वुफ़ से लगाव की बिना पर ही वली ने पहली मर्तबा 1700 में शहंशाह औरंगज़ेब आलमगीर के अहद में दिल्ली का सफ़र इख्तियार किया था। यहाँ आकर वली की मुलाकात मियाँ सादुल्लाह गुलशन से हुई, जो फ़ारसी ज़ुबान के बहुत अच्छे शायर भी थे। वली ने सादुल्लाह गुलशन से मुतासिर होकर उन्हें अपना कलाम सुनाया तो शाह साहब ने वली को सलाह दी कि ये सब मज़ामीन जो फ़ारसी में बेकार पड़े हैं, इनको रेख्ता में शाहजहाँ आबाद के मुहावरे के मुताबिक काम में लाओ। चुनाचे वली ने मसनवी, कथा, रुबाई और तरजीह बंद वगैरह में तबाह आजमाई की, लेकिन गज़ल ही उनकी ख़ास पहचान बनी। वली ने मौज़ूआत के तनव्वु, अफ़कार की रंगारंगी और अपने अहद के शेरी और लिसानी महासन को काबिल फ़हम बनाकर उर्दू शायरी के दामन को वुसअत बख्शी। आपका कलाम सादा, साफ़ और फसीह है। सलासत व सादगी, सफ़ाई और रवानी, असर आफरीनी, निशातिया पहलू और जमाल परस्ती वली के कलाम की ख़ास खुसूसियात हैं। आज हम उनकी गज़ल पढ़ेंगे। पहले मैं आपको, चूँकि वली दक्नी जो हैं वो गज़ल के बाबा आदम समझे जाते हैं और उस ज़माने में जो उर्दू उन्होंने लिखी या जो बोली जाती थी वो आज की उर्दू से ख़ासी मुख्तलिफ है। बहुत से अल्फाज जैसे सूं और इस किस्म के अल्फाज जो हैं वो अब मतरूक हैं, तो लिहाजा मैं आपके तलफ़्फ़ुज़ की इस्लाह के लिए पहले आपको गज़ल पढ़कर सुनाती हूँ। तुझ लब की सिफ्त लाले बदख्शां सूं कहूँगा, जादू है तेरे नैन ग़ज़ालां सूं कहूँगा। दी बादशही हक ने तुझे हुस्न नगर की, यो किश्वरे ईरां में सुलेमां सूं कहूँगा। मुझ पर न करो ज़ुल्म तुम्हें लैला खूबां, मुझ पर न करो ज़ुल्म तुम्हें लैला खूबां। मजनू हूँ तेरे गम को बियाबां सूं कहूँगा। देखा हूँ तुझे ख्वाब में ए मायाए खूबी, इस ख्वाब को जा यूसुफ़ किनआं सूं कहूँगा। बेसब्र न हो ए वली इस दर्द सूं हरगिज़, जलता हूँ तेरे दर्द में दरमां सूं कहूँगा। पहले शेर में अब आप देखिए, वली जो हैं वो अपने महबूब के लब की और आँखों की तारीफ़ करते हुए कहते हैं। आपको पता है उर्दू शायरी में महबूब की सरापा निगारी जो है वो शुआरा का पसंदीदा मौजू है। लिहाजा वली दक्नी पहले शेर में कहते हैं कि ए महबूब, मैं तेरे होंठों की खूबसूरती जो है, बदख्शां एक शहर का नाम है, वहाँ के लाल और याकूत ख़ासी शोहरत रखते थे, तो लिहाजा वली कहते हैं कि मैं तुम्हारे होंठों की खूबसूरती जो कि लाल और याकूत की मानद हसीन हैं, उनकी कैफियत जो है बिल्कुल ऐसे है जैसे लाल बदख्शां, और इसी तरह से जादू है तेरे नैन ग़ज़ालां सूं कहूँगा, कि तुम्हारी आँखें जो हैं वो हिरन की मानद, हिरन की तरह बहुत ही खूबसूरत हैं। वली दक्नी ने इस शेर में यानी महबूब के होंठों की खूबसूरती और आँखों की साहिराना कैफियत बयान करने के लिए तशबीह जो है वो बहुत ही खूबसूरत दी है और तशबीह का उसलूब जो है वो इख्तियार किया है।
شاعر دراصل تشبیہ جو ہے وہ اپنے محبوب کے ہونٹ اور آنکھوں کے حسن کی انتہا بیان کرنے کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ اپنے محبوب سے مخاطب ہو کر ولی کہتے ہیں کہ اے محبوب، میں تیرے ہونٹوں کی صفت شہر بدخشاں کے لال و یاقوت سے بیان کروں گا، کیونکہ تیرے ہونٹ سرخی اور حسن میں ان سے کہیں بڑھ کر ہیں۔ اے محبوب، یہ بات کہ تیری آنکھیں سراپا جادو ہیں، میں جا کر جنگل کے ہرنوں سے کہوں گا کہ وہ اپنی آنکھوں کے متعلق کسی غلط فہمی میں نہ رہیں، بلکہ میرا محبوب جو ہے اس کی آنکھیں ان غزالوں سے کہیں خوبصورت ہیں۔ مثال کے طور پر جیسے میر تقی میر نے کہا تھا کہ کھلنا کم کم کلی نے سیکھا تیری آنکھوں کی نیم خوابی سے۔ دوسرے شعر میں دیکھیے، دی بادشاہی حق نے تجھے حسن نگر کی، یوں کشور ایراں میں سلیمان سوں کہوں گا۔ سلیمان علیہ السلام اللہ کے محبوب پیغمبر، بنی اسرائیل کے مشہور نبی، اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے یہ خاص معجزات عطا کیے تھے کہ آپ کو ہواؤں پر، آپ کو جنات پر، آپ کو پرندوں پر، جانوروں پر شہنشاہی جو ہے وہ عطا کی تھی۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں کائنات کی، وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا حکم، اللہ کے حکم کے مطابق مانتی تھیں۔ تو اس غزل میں جو ہے پہلے شعر میں ولی دکنی نے محبوب کی آنکھوں اور ہونٹوں کی خوبصورتی بیان کی ہے، اور اب اپنے محبوب کو کیا کہہ رہے ہیں کہ دی بادشاہی حق نے تجھے حسن نگر کی، کہ اے میرے محبوب، تجھے تو اللہ تعالیٰ نے پورے حسن نگر کی ساری شہنشاہیت جو ہے وہ عطا کر دی ہے۔ ولی نے اپنی غزل کے اس شعر میں اپنے محبوب کے غیر معمولی حسن و جمال کی تعریف و توصیف کے لیے جو ہے وہ تشبیہ ہی کا استعمال کیا ہے، اور تشبیہ بھی ایسی اچھوتی استعمال کی ہے کہ جس طرح حضرت سلیمان علیہ السلام پوری کائنات پر اللہ کے حکم سے حکمرانی کرتے تھے، ہواؤں پر، جنات پر، پرندوں پر، جانوروں پر، اور یہاں تک کہ آپ ان سب کی زبانیں جو ہیں وہ بھی سمجھتے تھے۔ تو اسی طرح سے ولی دکنی کہتے ہیں کہ حسن نگر جو حسن کی سلطنت ہے، اس سلطنت کے تم گویا شہنشاہ ہو۔ محبوب سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ اے میرے محبوب، اللہ تعالیٰ نے تجھے حسن نگر کا بادشاہ بنایا ہے، یعنی تو حسن کی سلطنت کا بادشاہ ہے۔ حسن و جمال میں تیرا کوئی ثانی نہیں ہے، اور تو کشور حسن کا ایسا بادشاہ ہے کہ دنیا بھر کے حسینوں کا حسن مل کر بھی تیرے حسن و جمال کا سامنا اور مقابلہ نہیں کر سکتا۔ یہ بات اب آگے بیان کر رہے ہیں کہ حضرت سلیمان کے حوالے سے انہوں نے فرمایا، کہا کہ یہ بات ملک ایران میں جا کر سلیمان علیہ السلام سے کہوں گا، وہ اگرچہ پیغمبر بھی تھے اور ایسے عظیم اور جلیل القدر بادشاہ بھی جن کی سلطنت کی حدیں جو ہیں وہ بے حد وسیع تھیں۔ شاعر نے اس میں محبوب کے حسن کی انتہا کو بڑے خوبصورت پیرائے میں جو ہے وہ بیان کرتے ہوئے کہا ہے کہ تم حسن نگر کے بادشاہ ہو، اور حضرت سلیمان علیہ السلام جیسے عظیم پیغمبر اور جلیل القدر بادشاہ جنہیں اللہ نے کائنات کی بادشاہی عطا کی تھی، ان سے جو ہے وہ میں یہ بیان کروں گا کہ میرا محبوب جو ہے وہ بھی حسن نگر کا شہنشاہ ہے۔ میر تقی میر کا شعر، انہوں نے بھی اسی خیال کو، حسن کی انتہا کو بیان کیا ہے، جیسے وہ آئے بزم میں اتنا تو دیکھا ہم نے میر، وہ آئے بزم میں اتنا تو ہم نے دیکھا میر، پھر اس کے بعد چراغوں میں روشنی نہ رہی۔